Welcome back to Economics Learning. Today I will discuss critical evaluation of लेवेस मॉडल। आज हमने इस वीडियो के अंदर जो लेवेस मॉडल है ना, इसका क्रिटिकल एवोल्यूशन जो है ना वो डिस्कस करना है। अगरचे जो लेवेस का दो सेक्टर जो है ना डेवलपमेंट मॉडल वो सिंपल है और जो है ना इसे रफली तौर पे जो है ना ये मगरब की जो तारीखी नमू है उसके मुताबिक है पड़ा, लेकिन इसमें जो है ना वो खामियां हैं और इसके ज़्यादातर मफरूज़े हैं पड़े जो अंडर डेवलपिंग कंट्रीज़ के अदारा जाती और माशी हक़ाइक़ से मुताबिकत नहीं रखते। तो इसके जो है ना जो है पड़े पॉइंट्स, वो फर्स्ट जो है ना प्रोपोर्शनैलिटी बिटवीन एम्प्लॉयमेंट क्रिएशन एंड कैपिटल अकमुलेशन, रोज़गार की तख्लीक और सरमाया जमा करने के दरमियान जो तनासब है पड़ा। लेवेस मॉडल फ़र्ज़ करता है कि जदीद सेक्टर जो है ना इसमें लेबर की मुंतकली और रोज़गार की तख्लीक और जदीद शोबे में सरमाया के जमा होने की जो शरह है उसमें तनासब मौजूद है पड़ा। जो कैपिटल है उसके जमा करने के जो स्टॉक होता है उसका सरमाया का, उसके जमा होने की जो शरह जितनी तेज़ होगी जदीद शोबे की तरक्की की शरह इतनी ही ज़्यादा होगी और नई मुलाजमतें पैदा करने की शरह भी तेज़ हो जाएगी। लेकिन अगर सरमायादार अपने प्रॉफिट को मज़दूरों के रोज़गार को बढ़ाने की बजाय मज़दूरों को बचाने वाले जो सरमाया के साजो सामान है उसमें दोबारा लगाते हैं, जो लेवेस मॉडल में फ़र्ज़ किया गया है, तो नौकरियां जो हैं, जॉब्स जो हैं पैदा नहीं होगी और जदीद शोबा नहीं फैलेगा। ऐसा पाकिस्तान के मामले में हुआ जहां दूसरे 5 साल मंसूबे के दौरान जो है उजरत जो थे मुसलसल बरकरार रही और सरमायादारों ने अपने जो सरप्लस है उसको दोबारा जमा करने की बजाय इसे स्विस बैंकों के में जो है ना मुंतकिल कर दिया। ये सब कुछ जो है ना सरमायादार तबके की सरप्लसेस बढ़ाने की हिकमत अमली के ख़िलाफ़ नाराज़गी का बायस बना। अब जो है ना एक खाका इस्तेमाल करते हैं जहाँ अपने ये ज़ाहिर करेंगे कि लेबर डिमांड की जो है बड़े कर्व है यकसा तौर पर बहर की तरफ नहीं जाते। इस वजह की वजह यह है कि सरमाए की जो ज़ख़ीरा है उसमें इजाफा जो है मज़दूरों की सेविंग जो होती है उसकी टेक्नोलॉजी को जो है ना मुजस्सम तौर पे बनाएगा। सेकंड पॉइंट जो है ना पीक हार्वेस्टिंग एंड सोविंग सीज़न, जो हार्वेस्टिंग का मतलब वो जो होता है पीक पे होता है और सोविंग का सीज़न आया वो होता है चोटी की मतलब ये होता है। लेवेस ने जो है ना रवायती ज़राअत में मज़दूर की डिमांड की मौसमी तौर पर जो है ना तवज्जो नहीं दी। इसमें जो है ना इसमें इसके मुताबिक जो है ना जो मज़दूरों की डिमांड में काफ़ी फ़र्क होता है और बुआई होती है जब ये कटाई होती है उसके मौसम में इस तरह की डिमांड अपने अरूज पर होती है। इस तरह साल के कुछ महीनों के दौरान MPL जो है ना वो ज़ीरो से ऊपर हो सकता है। ऐसी सूरत हाल में ज़रिए से मज़दूरों की जो मुंतकली उसमें पॉजिटिव मौक़े जो है उसके अखराजात शामिल होंगे। शोबा नतीजतन जो है लेबर जो होता है मज़दूरों की मुंतकली में ज़राअत में जो है ना कमी आएगी, आउटपुट जो उसमें आ रहा होता है। थर्ड वह है राइज इन अर्बन वेजेस, जो शहरी उजरत होती हैं उसमें इजाफा होता है। तो इसमें जो है ना अर्बन वेजेस में जो है इजाफा हो रहा है। तो प्रोफेसर जो था ना उसके मुताबिक माबरूस के मुताबिक इजाफी मेहनत का जो है ख़ुद कबल अज़ कब वक्त जो होता है ख़त्म हो सकता है, क्योंकि जो हरीफ होता है पैदावार जो होती है उसमें उजरत की शरह को तब्दील कर सकते हैं और प्रॉफिट का हिस्सा कम कर सकते हैं। ये दिखाया गया है कि जो दही या शहरी नकल मकानी के साथ जो मिस्री मईशत है उसमें उजरत की शरह में 15% जो है ना इजाफा और प्रॉफिट में 12% कमी वाक़ई हुई थी। अगर इसमें मज़ीद देखते हैं तो सनती शोबे में जो वेजेस आते हैं उसको बराह रास्त डायरेक्टली तौर पर यूनियनों सिविल सर्विस की उजरत के पैमाने कम अज़ कम उजरत के कवानीन और MNC जो होते हैं मल्टी नेशनल कारपोरेशन जो होती हैं ना उसकी खिदमत जो है ना हासिल करने के तरीक़ों से ज़बरदस्ती जबरी तौर पर जदीद सेक्टर लेबर मार्केट में मुसावती क़ुव्वतें जो होती हैं उसके किरदार की नफ़ी करते हैं। एक बार फिर अगर इसमें शोबे में जो है ना पैदावारी सलाहियत में इजाफे के ज़रिए जो बकाया के शोबे होते हैं उसमें उजरत बिलवास्ता तौर पर जो है ना बढ़ सकती है। नंबर 4 अगर देखते हैं फुल इम्पैक्ट ऑफ ग्रोइंग पॉपुलेशन, जो बढ़ती हुई आबादी का मुकम्मल तौर पर असर होता है। लेवेस मॉडल तेज़ी से बढ़ती हुई जो पॉपुलेशन है उसकी नाक़िस मईशत पर होने वाले मुकम्मल असरात को कम करते हैं
یعنی زراعت جو ہے نا سرپلس سرمایہ دارانہ پروفٹ میں حصہ اجرت کی شرح اور روزگار کے مجموعی مواقع پر اس کے اثرات ہوتے ہیں۔ اسی طرح جو ہے لیوس نے فرض کیا کہ مینوفیکچرنگ سیکٹر میں ترقی کی شرح زرعی شعبے کی طرح ہوگی، شعبہ جو ہوتا ہے، لیکن اگر صنعتی ترقی میں محنت کے مقابلے میں سرمایہ جو ہے نا اس کا زیادہ استعمال شامل ہے تو پھر زراعت سے صنعت کی طرف محنت کا بہت زیادہ بے روزگاری جو ہے نا پیدا کرے گا۔ ففتھ پوائنٹ ہے اگنورنگ دا بیلنسڈ گروتھ، جو متوازن ترقی کو نظر انداز کرتا ہے۔ لیوس نے زراعت کے درمیان متوازن ترقی کو نظر انداز کیا ہے، سیکٹر اور صنعتی شعبہ جو ہے نا، لیکن ہم جانتے ہیں کہ زراعت کے درمیان ایک ربط موجود ہے۔ جو غریب ممالک ہوتے ہیں، پور کنٹریز ہیں، اس میں سر ترقی اور صنعتی توسیع ہے۔ اگر سرمایہ داروں کے پروفٹ کا کچھ حصہ جو ہے نا زراعت کے لیے وقف نہیں ہوتا، سیکٹر صنعت کاری کا عمل جو ہے نا خطرے میں پڑ جائے گا، شاید خام مال کی رسد میں کمی کی وجہ سے ہوتا ہے۔ اس خامی کی وجہ سے جو ہے نا جو اس ماڈل دونوں شعبوں کی متوازن ترقی پر غور کرتا ہے۔ اس ماڈل کے بعد اس پر بات کی جائے گی۔ تو اس میں جو ہے نا نمبر 6 جو ہے نا اس میں ہم دیکھتے ہیں اگنورنگ دا رول آف لیکیج، رساؤ کے کردار کو نظر انداز کرنا۔ لیوس نے اس کردار کو نظر انداز کر دیا کہ جو رساؤ معیشت میں ادا کر سکتا ہے، جیسا کہ لیوس نے فرض کیا کہ پروفٹ میں تمام اضافی جو سیونگز ہیں اس میں موڑ دیا جاتا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ پروڈیوسر کی بچت جو ہوتی ہے 1 کے برابر ہے پڑی، لیکن عملی طور پر ایسا نہیں ہے۔ پروفٹ میں اضافہ جو کنزمپشن میں اضافے کے ساتھ ہو سکتا ہے، جیسا کہ پاکستان میں دوسرے منصوبوں کے دوران سرمایہ دار طبقے نے اپنے بڑے ہوئے پروفٹ کو شاندار مکانات اور نمایاں کنزمپشن کی طرف موڑ دیا ہے۔ ایسی صورتحال میں ایم پی ایل کا پروفٹ ہے 1 سے بھی کم ہو جائے گا۔ اس کے اندر یہ ضروری نہیں ہے کہ سرمایہ کی جو تشکیل ہے سرمایہ دار طبقے کے ذریعے کی جائے گی۔ نقد جو فصلیں ہوتی ہیں پیدا کرنے والے فارمر جو ہیں، کسان ہیں، بھی ایسا ہی کر سکتے ہیں، جیسے کہ مصر میں جو نقدی فصلیں پیدا کرنے والے چھوٹے کاشتکاروں نے اپنے آپ کو مطلوبہ سرمایہ کو بچانے کی کافی صلاحیت ظاہر کی ہے۔ ایک بار پھر اگر دیکھتے ہیں تو کھانا جو ہوتا ہے، کھانا میں دنیا کی سب سے بڑی کوکا صنعت چھوٹے انٹرپرائز کیپٹل جو ہے نا فارمیشن کی تخلیق کا نتیجہ ہے پڑا۔ 7 پوائنٹ ہے پروسیس آف مائگریشن از نیدر اسموتھ نار کاسٹ لیس، ہجرت کا عمل نہ تو ہموار ہے اور نہ ہی کاسٹ لیس ہے پڑا۔ اس میں جو ہے نا لیوس نے فرض کیا کہ زرعی سے غیر ہنر مند لیبر کی منتقلی جو ہے نا صنعت کے لیے تقریباً ہموار اور کاسٹ کے طور پر جو ہے نا شمار کیا جاتا ہے، لیکن عملی طور پر ایسا نہیں ہے، کیونکہ صنعت کو مختلف قسم کے جو لیبرز ہیں پڑی اس کی ضرورت ہوتی ہے۔ اگر اس مسئلے کو ایجوکیشن یا سکلز کی تشکیل میں سرمایہ کاری کی مدد سے جو ہے نا دور کر دیا جائے تو ہجرت کا عمل جو ہے نا مہنگا اور جائے گا، مطلب مزید جو مہنگا ہوتا جائے گا۔ 8 پوائنٹ ہے اربن ان امپلائمنٹ، لاسٹ ہے۔ لیوس ماڈل جو تھا نا اس نے یہ نتیجہ اخذ کیا کہ دیہی علاقے جو ہوتے ہیں، گاؤں والے علاقے، اس میں زائد لیبر موجود ہے، جبکہ شہری علاقوں میں مکمل روزگار موجود ہے۔ لیکن تحقیق کرنے سے جو ہے نا یہ بات سامنے آئی ہے کہ بہت سارے جو ہے نا انڈر ڈیولپنگ کنٹریز کی صورت میں الٹ ہو جاتا ہے، یعنی شہری علاقوں میں جو ہے نا کافی بے روزگاری ہے، لیکن دیہی علاقے جو ہوتے ہیں اس میں بہت زیادہ کم عام لیبر سرپلس ہوتی ہے۔ اس لیے یہ جب بھی کوئی بھی جدید تکنیکی منتقلی کے لیبر کی بچت ہوتی ہے، اس کی سیونگ ہوتی ہے، تو اس کے تصب کو مد نظر رکھتا ہے کہ ہم نے یہ نتیجہ اخذ کرتے ہیں کہ سرمایہ کی جو پرواز کا وجود ہے نا، شہری جو ہوتے ہیں سرپلس کا بڑھتا ہوا جو پھیلاؤ ہے، اور جدید شعبے کی جو ویجز ہیں اس کے تیزی سے بڑھنے کا رجحان، یہاں تک کہ جہاں کافی کھلی ہے بے روزگاری موجود ہوتی ہے۔ لیوس جو تھا نا اس میں 2 سیکٹر ماڈل، جس نے سیکٹر تعامل اور ساختی تبدیلی کے ترقیاتی عمل کو پیش کیا ہے، اس کے لیے جو ہے نا اس میں تیسری دنیا کے تھرڈ ورلڈ کنٹری جو ہے اس کی قوموں کی تحقیق جو حقیقت ہے اس کو کم کرنے کے لیے جو مفروضے اور تجزیہ انالائز میں جو ہے نا کافی ترمیم کی ضرورت ہے پڑے۔ یہ تھا آج کا ہمارا لیسن۔ تھینک یو۔